बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। भाई मुश्ताक, अब तो बखुदा कोई ऐसे हालात हो गए हैं कि मुंह से कोई बात करते हुए डर लगता है। आपको याद होगा कल एक ईमेल आई थी हमारे परसों के प्रोग्राम के हवाले से, रिमशा ने भेजी थी, जिसमें हम डिस्कस कर रहे थे कि जी हमने अपने सवात के कॉरेस्पॉन्डेंट से पूछा था, फयाज़ ज़फ़र से, कि जी गवर्नर NWFP ने कहा है कि जो सवात में ज़्यादातर अस्करियत पसंद जो है वो बहावलपुर और DG खान से आए हैं। तो हमारे वो ईमेल वाले ने कहा कि जी आपने बड़ी ज़्यादती की। हमें कहा, बहरहाल हमने कल वजाहत भी की थी। आज जब मैं देख रहा था, ख़बर आई वहाँ से हासिलपुर बहावलपुर का वो जो सारा था, तो एकदम से दिल डर गया। कोई ख़बर आपके पास भी कोई अच्छी नहीं है, तो मकसद ये कि सिवाय इसके कि परेशानी के और बेबसी के हम क्या कह सकते हैं। बस आज देखें, मेरे अपने अजीज़ मेजर तैयब अजीज़, छोटा बच्चा था हमारे हाथों में, पला बड़ा, आर्मी में गया और आज बाजोड़ में उसकी शहादत हुई है और कल उसको दफनाना है बाग में, यंग मेजर ईद के करीब, और ईद के करीब बिल्कुल लाश ऐसी आ गई है। और इससे पहले भी दो भाई उसके पहले भी इसी तरह मारे गए, जाँ बाक हुए। तो ज़ाहिर है जंग ही ऐसी है ना, हमारा कोई दुश्मन नज़र आ रहा है सामने, यही। हाँ, और उसमें हो ये रहा है कि आम तौर पर देखो ना, वे चलो मेजर अजीज़ जिनकी आप बात कर रहे हो, चलो वो तो एक्शन में, तो एक हवाले से जब कोई बच्चा हमारा जा रहा है भाई, दे रहा था उसको, तो ये होता है कि चलो भी अपने फ़राइज़ देने। लेकिन मिसाल के तौर पर जैसे मैरियट का वाक़या हो रहा है, फिर एक और जो तमाशा चल पड़ा है मुश्ताक, जैसे कल जो है 3-4 घंटे तक पैरालाइज रखा हर चीज़ को, ये कह के कि जी इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर कुछ होने वाला है। अभी जब हम प्रोग्राम करने वाले थे तो फैसल मस्जिद क्या जी कि उसको खाली करवाया जा रहा है, किसी ने बम की इत्तला, उस पे मुझे ज़रा थोड़ी सी परेशानी है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा वो करें तो हम ज़रा बातचीत तो कर रहे हैं, तो नंबर, क्योंकि कॉलर्स जो है नंबर अनाउंस करें ताकि कॉलर्स इसमें आज हिस्सा लें। 051-280-5031, जुमे का दिन है, आपके मौज़ूआत होंगे, आपकी बात होगी, हम आपके मुंतज़िर हैं। हाँ, तो मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि मुझे अच्छी तरह से याद है, 80s की बात है, 80-81 वगैरह की, कि लंदन में जब IRA वगैरह के धमाके होते थे ना, तो आम तौर पर जो पब्लिक टेलीफोन कॉल्स भी होते थे, मतलब आप गए आपने पब्लिक बूथ में, उस ज़माने में तो टेलीफोन इतने आम भी नहीं हुए थे, आप अगर टेलीफोन करके बम की इत्तला देते थे ना, तो वो नंबर जो है वो एकदम से सीज कर दिया जाता था। अब यानी मुझे ये समझ नहीं आ रही कि क्या हमें आखिर इतने अरसे से हम इन्वॉल्व हैं, जो इस तरह की बातें हैं ना, वॉर ऑन टेरर की, जो इन बातों पे गुस्सा आता है, वो यही होता है मुश्ताक के 8 साल तक हर तरह के ताल्लुक़ वास्ते रहे। तो इस टाइप का इक्विपमेंट जो वैसे ही आम हालात में भी शायद मुयस्सर होना चाहिए, जो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो आज से 20-25 साल पहले लंदन में अवेलेबल था, मैं ख़ुद इसका वाकिफ़ हूँ, क्योंकि जब भुट्टो साहब की ये हैंगिंग हुई थी तो उसके बाद जो बहुत सारे जो कोई 1-2 पाकिस्तानी थे ना, वो कभी कभी जज्बात में आकर ना कहते थे कि बम रख दिया हाँ कि इसमें पाकिस्तानी सफारखाने में, तो वो जो होता था यानी पब्लिक बूथ वो ब्लॉक हो जाता था। अब तो खैर उन लोगों ने सुना है अमेरिका और यूरोप वगैरह में जो टेलीफोन्स होते हैं वहाँ पे उन्होंने कैमरे भी लगा दिए हैं कि फ़र्ज़ करो कि कोई आके कॉल करे तो नजर कॉल करे, तो मेरा ख्याल है जब हम लेकिन आज भी देखें तो सब में अब 3-4 दिन से हो गए, एक अजीब मैरियट बम ब्लास्ट के बाद बाज़ाब्ता एक नंबर से मुसलसल SMS आ रहे हैं, जिसमें वो खुल्लम खुला एक नंबर है जिसमें ये बताया जाता है कि हम ये टारगेट कर रहे हैं, इसका मकसद ये था, ये चीज़ें। पाकिस्तानी सिम है, पाकिस्तान की सेलुलर कंपनियां हैं और बाज़ाब्ता तौर पर एक ही नंबर से मुसलसल मैसेजेस आ रहे हैं। अब क्या करें इसका? अच्छा, परसों तरसों की बात है, मैं किसी जगह बैठा हुआ था तो वहाँ बिल्कुल एक फैमिली की बच्ची जिसका कोई ताल्लुक़ नहीं जर्नलिज्म से, उसको उसके मोबाइल के ऊपर कॉल आया कि कोई भी जो है आप में से तारिक रोड ना जाए, हालांकि वो इस्लामाबाद में बैठी हुई थी, कि वहाँ पर इतने बजे से इतने बजे तक आज जो है वो धमाका होने वाला है। तो ये तो एक बाकायदा एक इस तरह की साजिश है। और इत्तेफाक ऐसा है कि कल मैं बाज़ार में गया था या मार्केट में F7 में, जब ये हो रहा था हमारे एयरपोर्ट वाला वाक़या, तो बहुत सारे दुकानदार मुझे मिले। उन्होंने कहा जी आप मीडिया वाले क्या करते हैं, देखिए कोई ग्राहक नहीं आ रहा। अब हमारे साथ भी एक मसला है कि खुदा न खास्ता यार अगर वाक़या हो जाए तो फिर हर आदमी कहेगा जी पुलिस भी सो रही थी, मीडिया भी सो रहा था। अब पुलिस भी क्या करे, अगर उन्हें ये टेलीफोन आता है कि फैसल मस्जिद में कोई कहता है कि बम का धमाका है, मैं कहता हूँ 90%
وہ فون ریسیو کرنے والا پولیس آفیسر یہ سمجھے کہ یہ کرینک کال ہے، کوئی ایک خام خواہ کی دہشت پھیلا رہا ہے، لیکن اس کے یہ فرائض میں شامل ہے کہ اس کو وہ چیک بالکل ہے۔ اسلام آباد سے پہلے کالر ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ السلام علیکم۔ میرے خیال میں اچھا سوری، اچھا وہ جب تک کہ کوئی اور کال آئے وہ ایک دم سے ہم اپنے وہ ریکویسٹ کرتے ہیں پینل والوں سے کہ اب جیسے ہی کوئی کال آئے، لیکن یہ خط ایک امپورٹنٹ ہے بھائی، یہ آیا ہے ہمیں سکھر سندھ سے، اور لکھنے والے نے اس بات کی ریکویسٹ کی ہے کہ آپ میرا نام نہ لیں، تو ہم نہیں لیتے۔ انہوں نے یہ 2 کتابیں بھی ساتھ بھیجی ہیں، یہ مشتاق، ایک آسان سندھی کتاب ہے جو وہاں پہ لگی ہوئی ہے، اور یہ اردو کی 5ویں کتاب ہے۔ اس میں وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ حکومت سندھ نے اس کے محکمہ تعلیم کی طرف سے یہ ہے، اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اردو کی کتاب ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جیسے قائد اعظم کا انتقال کراچی میں ہوا، جبکہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ ان کا انتقال زیارت میں ہوا تھا۔ دوسری جو سندھی کی کتاب ہے وہ ذرا تھوڑا سا ان کا سیریس اعتراض ہے، اور اس کو میرا خیال ہے ڈبل چیک کرنا چاہیے۔ وہ یہ ہے کہ اس میں ایک چیپٹر ہے جو انہوں نے لگا کے ہمیں دیا بھی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے حجۃ الوداع کا جو خطبہ ان کا بڑا مشہور ہے، جس کو ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس میں تو ہیومن رائٹس کا ایک چارٹر بھی دیا گیا تھا، ہم لوگ میگنا کارٹا جو ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کا میگنا کارٹا ہے ہمارا، اور آپ کا یہ اس بارے میں بلیو ہے۔ اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ سندھی کی کتاب میں ان کے خطاب کے ایک اقتباس کا ترجمہ کچھ اس طرح کا ہے کہ مذہب میں انتہا پسندی سے بچتے رہو، کیونکہ تم سے پہلے کی قومیں بھی اسی وجہ سے ٹکڑے ٹکڑے ہو کر تباہ ہو گئی تھی۔ تو ان کا یہ خیال ہے کہ غالباً اصلی خطبے میں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہا پسندی کی ٹرم یوز نہیں کی تھی، انہیں یہ شبہ ہے کہ یہ ٹرم انسرٹ کی گئی ہے انلائٹن ماڈریٹ کے زمانے میں۔ اگر یہ بات ایسی ہے تو میرا خیال ہے غلط ہے، اس کو ڈبل چیک کرنا چاہیے۔ نصاب میں جو نئی کتابیں لکھوائی جا رہی ہیں اس میں کئی چیز ایسی ہے، کئی یعنی کتابوں کے اندر لکھا گیا ہے جس میں آپ باقاعدہ یہ جو ہمارے آج کل کے حالات ہیں اس میں تاریخ کو بھی ڈسٹارٹ کیا جا رہا ہے، نظریہ پاکستان کو کہیں آپ سمجھ لیں کہ مسلمان ہونا اس ملک میں جرم ہو گیا۔ جی پنڈی سے کال ہے جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم سر۔ جی السلام علیکم بھائی، کون سا فرما رہے ہیں؟ خلیل بات کر رہا ہوں سر، راول پنڈی سے۔ جی بھائی تھینک یو ویری مچ سر، دس از فرسٹ ٹائم آئی ایم پارٹیسپیٹنگ ان دس پروگرام۔ جی اینڈ سیکنڈلی یہ ہے کہ آئی ووڈ لائک ٹو اپریشیٹ both of you and especially طلعت صاحب، جس طریقے سے وہ پورا ایک فیچر پروگرام کر رہے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے اور ایکچوئل صورتحال کیا ہے، اور اس طرف ایک کم از کم لوگوں کی سمجھ میں آ رہی ہیں چیزیں کہ اتنا آسان بھی نہیں ہے جس طرح سے ہم ایک دم سے ڈیسیژن لے لیتے ہیں یا پاسٹ میں جیسے ہوتا رہے۔ میری دوسری ریکویسٹ یہ ہے سر کہ ہم پاکستانی کب اپنی ناک سے آگے دیکھنا شروع کریں گے؟ ڈائیورسٹی، فلیکسیبلٹی جو نہیں تھی اب نظر آنا شروع ہو گئی ہے، اور مجھے ایک چیز کا ہمیشہ سے دکھ ہوا ہے، اوور آل ایک امپریشن ڈیولپ ہوتا رہا ہے، زرداری صاحب جب سلیکٹ ہوئے ہیں ہم یہ چیز ڈیولپ کرنا بھول گئے ہیں کہ ایک لیگیلٹی، ایک پراپر پروسیجر کے تحت ایک گورنمنٹ آئی ہے، اور ہم اس کی بجائے ان کی پرسنل ایک پرسنالٹی کے اوپر اتنا کیچڑ اچھلا ہے کیونکہ being a citizen of Pakistan, I have heard so many things. میرا تعلق ہوٹل انڈسٹری سے بھی رہا ہے۔ آپ کا بھیا بہت بہت شکریہ، آپ کا بڑا ایک پوائنٹ آ گیا، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بجائے شخصیات پر فوکس کرنے کے ایشوز پر کرنا چاہیے، آپ درست فرما رہے ہیں۔ اور ایشو کے حوالے سے ہی ایک یہ خط ہمیں آیا ہے، محمد افضل صاحب نے لاہور سے لکھا ہے۔ انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ ایک شادی میں گئے تھے لاہور میں، اور وہاں پہ انہیں ایک بڑے صاحب ملے جن کا اس حکومت پہ کافی انفلوئنس ہے، تو انہوں نے ان کو یہ اطلاع دی کہ اس حکومت کا ان کے بقول وہ صاحب موجودہ پارٹی والی حکومت، جی ان کا یہ کہنا تھا کہ اس حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انشورنس کی جو چھوٹی چھوٹی کمپنیاں ہیں نا ان کو ختم کر کے تو صرف 2 یا 4 بڑی کمپنیاں ہوں، اور باقی اس وجہ سے انہوں نے یہ شروع کر دیا ہے کہ جو چھوٹی کمپنیاں ہیں ان سے بقول ان کے سیکیورٹی کی رقم میں ناروا اضافہ ہوا ہے، انشورنس محتسب کے اخراجات بھی کمپنیوں سے وصول ہوں گے، سپرویژن فیس میں